अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐ कुरान तेरी रहमत का दीवान नजर आया। ऐ कुरान तेरी रहमत का दीवान नजर आया। आका तेरी सूरत तेरी सीरत का अनवान नजर आया। माजाग है आंखें व शम्स है चेहरा, कुरान के चेहरे पर कुरान नजर आया। अब मैं तलावत कुरान मजीद के लिए दावत देना चाहता हूँ। कारिउल कुरान हज़रत मौलाना महमूद अहमद सैयद साहब वो माइक पर आएँ और तलावत कुरान मजीद इरशाद फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजाअू अबाहुम इशाअन यबकून। قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. صدق الله العظيم.